अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं मोहम्मद असलम हुसैन सियासत की खबरों में आप सबका इस्तकबाल करता हूँ। आज 26 नवंबर 2024 है। इस्लामिक तारीख के हिसाब से आज 23 जमादी अव्वल 1446 हिजरी है। पेश है आज की कुछ अहम खबरें। मरकजी वजीर दिफा राजनाथ सिंह ने आज मंगल को यौम आइन के मौके पर लोगों को मुबारकबाद पेश की। उन्होंने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर एक पोस्ट के जरिए बाबा साहब अम्बेडकर को खिराज अकीदत पेश किया, जिन्होंने हिंदुस्तानी आइन की तश्कील में अहम किरदार अदा किया। यौम आइन पर तमाम हिंदुस्तानियों को दिल की गहराइयों से मुबारकबाद पेश करता हूँ। हिंदुस्तानी आइन ने एक नए हिंदुस्तान की तश्कील की बुनियाद रखी। आज हमारा मुल्क एक तरक्की याफ्ता, मजबूत और खुददार हिंदुस्तान की तामीर के मजबूत अज़्म के साथ आगे बढ़ रहा है। राजनाथ सिंह ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर एक पोस्ट पर तहरीर करते हुए लिखा कि आइन के 75 साल के इस मुक़द्दस मौके पर मैं बाबा साहब समेत तमाम अजीम हस्तियों को खिराज अकीदत पेश करता हूँ। मरकजी कॉमर्स और सनत के वजीर पीयूष गोयल ने भी आज मंगल को यौम आइन के मौके पर नेक ख्वाहिशात का इजहार किया। साल 2015 में डॉक्टर बी.आर. अम्बेडकर के 125वीं यौम पैदाइश के मौके पर हुकूमत ने 26 नवंबर को यौम दस्तूर के तौर पर मनाने का फैसला किया, ताकि इस तकरीब की अहमियत को उजागर किया जा सके और इसके लिए चीफ मुअम्मर को याद किया जा सके। आज के दिन 1949 में दस्तूर साज असेंबली ने हिंदुस्तान के आइन को अपनाया था, जो 26 जनवरी 1950 को नाफिज हुआ था। ये वो वक्त है जब दुनिया की सबसे बड़ी जमहूरियत की बुनियाद रखी गई। 75 सालों से ये दस्तावेज मुल्क को चलाने के लिए रहनुमाई का काम कर रही है। इसकी बहुत सी काबिल ज़िक्र खुसूसियात में से सेकुलरिज्म और तकसीरियत के उसूल हिंदुस्तान की जमहूरी शिनाख्त की बुनियाद के तौर पर खड़े हैं। मजहब और रियासत के दरमियान मुकम्मल अलहदगी के मगरबी मॉडल के बरअक्स एक मुनफरिद मॉडल हिंदुस्तानी आइन तमाम मज़ाहिब के लिए यकसा एहतराम के मॉडल को अपनाना है। इस बात को यकीनी बनाता है कि रियासत ने ना तो किसी मजहब की हिमायत करती है और ना ही इम्तियाजी सलूक करती है। जो चीज़ आइन को सेकुलर बनाती है वो इसकी अहम खुसूसियात हैं, यानी मजहब की आज़ादी आर्टिकल 28 और 25, कानून के सामने सबकी बराबरी आर्टिकल 14 और 15 और मजहब के मामले में रियासत की गैर जानिबदारी आर्टिकल 27 और 28। आर्टिकल 25 से 28 मजहब की आज़ादी के हक़ की ज़मानत देते हैं। हर फर्द को अपने अक़ीदे का दावा करने, अमल करने और इसकी तबलीग करने की इजाज़त देते हैं। एक ही वक्त में यह दफ़ात अफराद को किसी ख़ास मजहब की पैरवी करने पर मजबूर होने से बचाती है। आर्टिकल 15 ख़ास तौर पर मजहबी बुनियादों पर इम्तियाजी सलूक से मना करता है। आज पूरे मुल्क में यौम आइन मनाया जा रहा है। आज मंगल को 26/11 मुंबई दहशतगर्दाना हमलों की 16वीं बरसी है। इस मौके पर वज़ीर दाखिला अमित शाह ने हमले में जान गंवाने वालों को खिराज अकीदत पेश किया। मरकजी वज़ीर दाखिला अमित शाह ने ट्विटर पर लिखा कि 2008 में आज के दिन बुज़दिल दहशतगर्दों ने मुंबई में मासूम लोगों का कत्ल करके इंसानियत को शर्मसार किया था। अमित शाह ने कहा, मैं 26/11 मुंबई हमलों में दहशतगर्दों से लड़ते हुए जाम शहादत नोश करने वाले फौजियों को दिल की गहराइयों से खिराज तहसीन पेश करता हूँ। दाखिला ने यह भी लिखा कि दहशतगर्दी पूरी इंसानी तहजीब पर बदनुमा दाग है। दहशतगर्दी के खिलाफ मोदी हुकूमत की जीरो टॉलरेंस की पॉलिसी को पूरी दुनिया ने सराहा और आज हिंदुस्तान इंसदाद दहशतगर्दी के इक़दामात में आलमी रहनुमा बन गया है। रियासत तमिलनाडु और पुडुचेरी के डेल्टा अजला में भारी से शदीद बारिश की पेशगोई के साथ आज मंगल को तालीमी इदारे बंद कर दिए गए। तमिलनाडु के मयिलादुथुराई और नागापट्टिनम और पुडुचेरी के कराईकल जिले के कलेक्टरों ने इन इलाकों के स्कूलों और कॉलेजों में आज मंगल को छुट्टी का ऐलान किया। इलाकाई मौसमियाती मरकज़ ने मयिलादुथुराई, नागापट्टिनम, तिरूर और कराईकल के अजला के लिए रेड अलर्ट जारी किया है, जिसमें आज मंगल को इंतहाई शदीद बारिश की पेशकशी की गई है। एक बार फिर ये साबित हो गया है कि फ़िरक़ावाराना फसादात में जुल्म भी मुसलमानों पर होता है और बाद में कानूनी कार्रवाई भी इन्हीं के खिलाफ होती है। संबल फसाद में 4 मुस्लिम नौजवानों की शहादत के दूसरे दिन 2500 से ज़ायद अफराद के खिलाफ FIR दर्ज की गई है, जिनमें संबल के रुकन पार्लिमान ज़ियाउर रहमान बर्क और समाजवादी पार्टी के रुकन असम्बली इकबाल महमूद के बेटे का नाम भी शामिल है। इस मामले में अब तक 2 डजन से ज़ायद अफराद को गिरफ्तार भी किया जा चुका है। बहरहाल तशद्दुद के दूसरे दिन हालात रफ्ता रफ्ता मामूल पर आ रहे हैं, ताहम लोगों में खौफ व दहशत का माहौल आज मंगल को भी कायम है। पूरे इलाके में गैर इलानिया कर्फ्यू जैसा माहौल पैदा कर दिया गया है। सिक्योरिटी के वसी इंतजाम किए गए हैं। इस दौरान अवाम से अपील की जा रही है कि वो अफवाहों पर ध्यान ना दें और सब्र व तहम्मुल से काम लें। मुरादाबाद रेंज के 30 थानों की पुलिस को संबल के तशद्दुद इलाके में तैनात किया गया। इस दरमियान फायरिंग की वजह से अपनी जान गंवाने वालों की तादाद 5 हो गई है। इसके अलावा एक और जख्मी भी अस्पताल में ज़ेर इलाज है, जिसकी हालत नाजुक बताई जा रही है। इसी के साथ पुलिस इंतजामिया ने बड़े पैमाने पर मुकदमा दर्ज करने की कार्रवाई भी शुरू कर दी। पुलिस ने फसाद को हवा देने के इल्ज़ाम में समाजवादी पार्टी के रुकन पार्लियामेंट
ضیاء الرحمان برق کے ساتھ ہی مقامی رکن اسمبلی اقبال محمود کے بیٹے سہیل اقبال کے خلاف بھی FIR درج کی ہے۔ اس کے علاوہ 2750 نامعلوم افراد کے خلاف کل 7 الگ الگ FIR درج کی گئی ہے۔ اتر پردیش کے سنبل میں ضیاء الرحمان برق اور دیگر افراد کے خلاف معاملات درج کیے جانے پر سماجوادی پارٹی کے قومی صدر اکھلیش یادو نے سخت تنقید کی ہے۔ اکھلیش نے کہا کہ تشدد کے وقت برق وہاں سے 2500 کلومیٹر دور تھے تو ان کے خلاف FIR درج کیوں کی گئی؟ انہوں نے پولیس اہلکاروں پر الزام عائد کیا کہ تشدد کے دوران انہوں نے پرائیویٹ اسلحہ کا استعمال کیا جس کی وجہ سے وہاں پر 5 نوجوانوں کی موت ہوئی۔ انہوں نے کہا کہ سروے کے نام پر کشیدگی پھیلانے کی سازش کرنے والوں کے خلاف سپریم کورٹ کو فوری طور پر نوٹس لینا چاہیے کیونکہ اتر پردیش حکومت اور انتظامیہ سے کسی انصاف کی کوئی امید نہیں ہے۔ اکھلیش نے کہا ہے کہ جو لوگ اپنے ساتھ نعرے بازوں کو لے گئے تھے ان کے خلاف بھی کارروائی ہونی چاہیے۔ ان پولیس اہلکاروں کے خلاف بھی کارروائی ہونی چاہیے جو تشدد میں ملوث پائے گئے۔ کل ہند مسلم پرسنل لا بورڈ نے اپنے 29ویں سالانہ اجلاس میں فیصلہ کیا ہے کہ وقف ترمیم بل 2024 کو منسوخ کرنے کے لیے تمام کوششوں کے باوجود اگر بل منظور ہوتا ہے تو ہم تمام دستیاب اور امکانی قانونی دستور اور جمہوری طریقے استعمال کرتے ہوئے حکومت پر ترامیم واپس لینے پر دباؤ ڈالیں گے۔ مسلم پرسنل لا بورڈ کے قومی ترجمان ڈاکٹر SQR الیاس اور جنرل سیکریٹری مولانا شاہ فضل الرحیم مجددی نے مسلم پرسنل لا بورڈ کے سالانہ اجلاس کے اختتام کے بعد میڈیا سے بات کرتے ہوئے یہ بات کہی۔ انہوں نے کہا کہ اس اجلاس میں احساس ظاہر کیا گیا ہے کہ وقف ترمیم بل ملک بھر میں پھیلی ہوئی وقف املاک کو ہڑپنے کے مقصد سے لایا گیا ہے۔ تمام 44 مجوزہ ترامیم اور اس کی ذیلی دفعات بد نیتی پر مبنی ہے جن کا مقصد وقف املاک کو تباہ کرنا ہے۔ سنبل کی جامع مسجد کی انتظامی کمیٹی نے تشدد کے لیے جس میں 5 جانیں گئی ہیں مقامی حکام اور پولیس کو مورد الزام ٹھہرایا۔ صدر انتظامی کمیٹی شاہی مسجد ظفر علی نے پریس کانفرنس میں الزامات عائد کیے اور پریس کانفرنس ختم ہوتے ہی پولیس نے انہیں حراست میں لے لیا۔ ظفر علی نے کہا کہ مسجد کا حالیہ سروے عدالت کے حکم پر نہیں ہوا بلکہ صرف اور صرف ضلع مجسٹریٹ یعنی کلکٹر کی ہدایت پر ہوا ہے۔ یہ سروے غیر قانونی طریقے سے کیا گیا۔ صدر کمیٹی نے پریس کانفرنس میں کہا کہ اس واقعے میں خاطی سب ڈویژنل مجسٹریٹ سنبل وندنا مشرا اور سرکل آفیسر انوج کمار ہیں۔ انہوں نے الزام عائد کیا کہ SDM نے وضو خانے سے پانی خالی کرنے پر زور دیا جبکہ ضلعی مجسٹریٹ اور سپرنٹینڈنٹ پولیس لکڑی کی مدد سے گہرائی ناپنے کا مشورہ دے رہے تھے۔ ظفر علی نے کہا کہ وضو خانے سے پانی نکالنے سے باہر جمع لوگوں میں الجھن پیدا ہو گئی جنہوں نے سمجھا کہ اندر کھدائی ہو رہی ہے۔ اس پر بھیڑ مشتعل ہو گئی۔ صدر کمیٹی نے سرکل آفیسر انوج کمار پر بھیڑ کو مشتعل کرنے کا الزام عائد کیا۔ سنبل میں فرقہ وارانہ فساد کے دوران اتر پردیش حکومت کا جو رویہ رہا اس نے صرف مسلمانوں ہی نہیں بلکہ اپوزیشن جماعتوں کو بھی حیران کر دیا ہے۔ کانگریس نے اسے RSS کی ایک سوچی سمجھی سازش قرار دیتے ہوئے کہا کہ وزیر اعلیٰ اتر پردیش یوگی آدتیہ ناتھ کی حکمرانی میں اتر پردیش کو محفوظ نہیں سمجھا جا سکتا۔ پارٹی کے میڈیا اور پبلسٹی ڈپارٹمنٹ کے چیئرمین پون کھیرا نے کہا کہ یہ یوگی کے بٹوگے تو کٹوگے کے نعرے کا نتیجہ ہے۔ انہوں نے کہا کہ سنبل میں مظاہرین پر سیدھی فائرنگ کی گئی۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ ایک خاص سازش کے تحت سماج میں مذہبی بنیادوں پر عدم استحکام پیدا کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ لوک سبھا میں اپوزیشن لیڈر راہل گاندھی نے جاں بحق افراد کے تئیں گہری تعزیت کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ اس معاملے میں اتر پردیش حکومت کا رویہ انتہائی افسوسناک رہا ہے۔ انہوں نے کہا کہ یوگی حکومت کا متسبانہ اور جلد بازی کا رویہ انتہائی افسوسناک ہے۔ پارلیمنٹ کے سرمائی اجلاس کے پہلے ہی دن اپوزیشن نے امریکہ میں اڈانی کے خلاف عائد کی گئی فرض جرم کا معاملہ پوری شدت سے اٹھایا اور حکومت سے JPC یعنی مشترکہ پارلیمانی کمیٹی کے ذریعے اس کی جانچ کی مانگ کی۔ دوسری جانب حکومت نے اس پر ٹھس سے مس نہ ہوتے ہوئے اپوزیشن پر الزام لگایا ہے کہ وہ ایوان کو کنٹرول کرنے کی کوشش کر رہی ہے۔ لوک سبھا میں اڈانی اور منی پور کے معاملے پر بحث کرانے کی مانگ کے حوالے سے اپوزیشن کے ہنگامہ آرائی کے بعد 2 بار کے خلل کے بعد ایوان کی کارروائی کو ملتوی کر دیا گیا۔ ملک میں بڑھتی نفرت اور مسلم مخالف ماحول کے بیچ اتر پردیش کے میرٹھ کے ایک نوجوان کے اہل خانہ نے الزام لگایا کہ اسے شرپسندوں نے مسلمان ہونے کی وجہ سے پیٹا، کپڑے اتار دیے اور جے شری رام کا نعرہ لگانے پر مجبور کیا۔ متاثرہ نوجوان گلفام جو صوفی پور کا رہنے والا ہے، اس کے والد آفتاب نے بتایا کہ ان کا بیٹا منگل پانڈے نگر میں نجی شوٹنگ رینج میں پریکٹس کے بعد گھر لوٹ رہا تھا، تب راستے میں شام 8 بجے اس کے ساتھ یہ واردات پیش آئی۔ آفتاب کے مطابق موٹر سائیکل سوار 3 نوجوان گلفام کو وکٹوریہ پارک لے گئے، وہاں اسے زدوکوب کیا، کپڑے اتارے، جے شری رام کا نعرہ لگوانے پر مجبور کیا اور اس کا موبائل فون بھی چھین لیا اور اس کے ساتھ خوب مار پیٹ کی۔ اس سے پہلے اس کا نام پوچھا گیا، پھر اس کے ساتھ اس طرح کا سلوک کیا گیا۔ واضح ہے کہ ریاست اتر پردیش میں مسلمانوں کے خلاف
बढ़ती हुई नफरत थमने का नाम नहीं ले रही है। इस रियासत में आए दिन मुसलमानों को निशाना बनाया जा रहा है। अब इन वाक़यात को रोकने के लिए मुसलमानों को क्या हिकमत अमली की ज़रूरत है? नाज़रीन, आप अपने ख्यालात कमेंट के ज़रिए ज़रूर बताइएगा। हिमाचल प्रदेश के हमीरपुर जिले में वाक़ सरजनपुर गांव में एक खातून ने 2 कश्मीरी ताजिरों को हरासा किया, जो कपड़े बेचने के लिए हिमाचल प्रदेश पहुंचे थे। खातून ने मुकामी सरपंच की बीवी होने का दावा किया है। इस वाक़े का वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है। वीडियो में खातून को 2 मर्दों को धमकी देते हुए देखा गया। खातून ने मुतालबा किया कि वो हिमाचल प्रदेश से चले जाएं या जय श्री राम का नारा लगाएं। जब एक ताजिर ने वजाहत की कि वो भी हिंदुस्तानी है तो खातून ने मुतालबा किया कि अगर आप हिंदुस्तानी हैं तो जय श्री राम का नारा लगाएं। ताहम ताजिरों ने इनकार करते हुए कहा कि बहैसियत मुसलमान वो हिंदू मजहबी नारा नहीं लगा सकते। खातून ने अपने मुतालबे को दोहराते हुए कहा कि नारा लगाओ या रियासत छोड़ दो। खातून वीडियो में कश्मीरी ताजिरों से मजीद कहती है कि यह हमारा हिंदुस्तान है, अपने कश्मीर जाओ, हमें यहाँ आपकी ज़रूरत नहीं है। खातून ने कहा कि मैं सबसे अपील करूंगी कि आपसे कुछ ना खरीदें, बस आप यहाँ से चले जाएं। बिलाखिर दोनों कश्मीरी ताजिर जो कश्मीरी शालों और खुश्क मेवाजात की फ़रोख्त के अपने कारोबार के सिलसिले में हिमाचल प्रदेश का सफ़र कर रहे थे, हरासा किए जाने के बाद मुकाम छोड़ने पर मजबूर हो गए। संभल में हुए तशद्दुद के लिए बीजेपी हुकूमत को जिम्मेदार ठहराते हुए कांग्रेस लीडर अदनान अशरफ ने कहा है कि संभल की अदालत में जो अर्जी दाखिल की गई थी, इसका मकसद ही एक झूठे तनाज़े को जन्म देना और तनाज़े को मजबूत करना था। कांग्रेस के मीडिया इंचार्ज अदनान अशरफ ने कहा है कि दरख्वास्त की समाअत के दौरान जिस रफ्तार से सर्वे का हुक्म दिया गया था, इससे आम लोगों का एतमाद कमज़ोर हुआ है, क्योंकि दायर करदा दरख्वास्त पर दूसरी पार्टी को सुने बगैर यह हुक्म दिया गया था और इसी दिन 2 घंटे के अंदर अंदर सर्वे किया गया और इसी वक्त रिपोर्ट दर्ज कराई गई। यह हैरान कुन बात है कि इतनी जल्दी और तेज़ी की ज़रूरत अचानक क्यों पड़ी। अदालत ने दूसरे फरीक को नोटिस दिए बगैर ही दरख्वास्त मंजूर कर ली। अदनान अशरफ ने कहा कि क्या इस केस में अदालत को दरख्वास्त का फैसला करते हुए एहतियात बरतने की ज़रूरत नहीं थी? तेलंगाना हुकूमत ने अडानी ग्रुप की जानिब से यंग इंडिया स्किल यूनिवर्सिटी के लिए दिए गए 100 करोड़ रुपए के अतिये को कबूल करने से इनकार करते हुए इसे वापस करने का फैसला किया है। वज़ीर आला रेवंत रेड्डी ने मुल्क भर में जारी अडानी ग्रुप के बैनुल-अक़वामी तनाज़ा और कांग्रेस हाईकमान की जानिब से अडानी ग्रुप पर जारी मुसलसिल तनकीदों के दौरान आज की गई प्रेस कॉन्फ्रेंस में ये बात कही और बताया कि रियासती हुकूमत ने अडानी ग्रुप की जानिब से दिए जाने वाले 100 करोड़ रुपए के अतिये को कबूल न करने का फैसला किया है। वज़ीर आला रेवंत रेड्डी ने प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान रियासती हुकूमत पर आयद किए जाने वाले इल्ज़ामात को मुस्तरद करते हुए कहा कि अडानी ग्रुप तवील मुद्दत से तेलंगाना में अपने प्रोजेक्ट्स पर काम कर रहा है। उन्होंने कहा कि कायद अपोजिशन राहुल वाज़े तौर पर कह चुके हैं कि वो कानून के दायरे में तिजारत या कारोबार के खिलाफ नहीं है, लेकिन अडानी ग्रुप की बदउनवानियों पर वो खामोश नहीं रहेंगे। रेवंत रेड्डी ने कहा कि रियासती हुकूमत ने यंग इंडिया स्किल यूनिवर्सिटी के लिए जिस तरह से अतिया हासिल किया है, इसी तरह अडानी ग्रुप ने भी 100 करोड़ रुपए का अतिया दिया था, जिसे आज हुकूमत की जानिब से सरकारी तौर पर वापस कर दिया गया है। तेलंगाना में कांग्रेस हुकूमत की 1 साला जश्न में तमाम महकूमाजात यकम ta 9 दिसंबर तक मुनक्किद होने वाली तकरीबात के लिए बड़े पैमाने पर तैयारियां कर रही है। चीफ मिनिस्टर रेवंत रेड्डी की हिदायत के मुताबिक प्रोग्राम्स का शेड्यूल तैयार किया गया है। इन प्रोग्राम्स को मुतालिका महकूमाजात के वज़रा की क़यादत में मुनक्किद किए जाएंगे। पहले ही 28 इंटीग्रेटेड रेजिडेंशियल स्कूल कॉम्प्लेक्स की इमारतों की तामीरात के साथ मजीद 26 स्कूल्स का इस जश्न के दौरान संग बुनियाद रखा जाएगा। स्पोर्ट्स अथॉरिटी के ज़ेरे एहतमाम देही इलाकों से रियासती सतह तक स्पोर्ट्स के मुकाबलों का इनेकाद अमल में लाया जाएगा। यकम ta 7 दिसंबर तक चीफ मिनिस्टर कप के नाम से मुख्तलिफ खेलों का इनेकाद किया जाएगा। नए 16 नर्सिंग और 28 पैरामेडिकल कॉलेजेस का आगाज़ किया जाएगा। 213 नए एम्बुलेंस अवाम को दस्तयाब कराए जाएंगे। बीआरएस के रुकन असम्बली साबिक वज़ीर टी हरीश राव ने यंग इंडिया स्किल यूनिवर्सिटी के लिए अडानी की जानिब से ऐलान करदा 100 करोड़ रुपए के अतिये को मुस्तरद कर देने का चीफ मिनिस्टर रेवंत रेड्डी की जानिब से ऐलान करने पर रद्दअमल का इजहार करते हुए अडानी कंपनी से किए गए मुआहदों के बारे में इस्तफसार किया है। हरीश राव ने कहा कि कांग्रेस के कायद राहुल ने बदउनवानियों की जॉइंट पार्लियामेंट्री कमेटी के जरिए तहकीकात कराने का मुतालबा कर रहे हैं, जबकि चीफ मिनिस्टर रेवंत रेड्डी ने डॉस में अडानी ग्रुप से 12,400 करोड़ रुपए के मुआहदे किए हैं। वो क्या है? चीफ मिनिस्टर इसकी वजाहत पेश करें। रेवंत रेड्डी की जानिब से रियासत के डिस्काम्स को अडानी के हवाले करते हुए इसको खानगी शोबे के हवाले करने की साजिश करने का इल्ज़ाम आयद किया। हरीश राव ने कहा कि बीआरएस के दौरे हुकूमत में अडानी ने 20,000 मेगावाट थर्मल पावर प्लांट कायम करने की तजवीज़ पेश की थी, तब इन्हें चाय पिलाकर वापस लौटा दिया गया था। राहुल भी जिस शख्स को बदउनवान करार दे रहे हैं, चीफ मिनिस्टर रेवंत रेड्डी इनका तेलंगाना में सुर्ख कालीन पर इस्तकबाल कर रहे हैं। शहर हैदराबाद के दरगाह यूसुफैन रहमतुल्लाह अलैह नामपल्ली से मुतसिल कब्रस्तान की अराजी पर नाजायज़ कब्ज़ों की कोशिश का आगाज़ हो चुका है।
قبرستان میں تعمیراتی کاموں سے علاقے کے عوام میں بے چینی پائی جا رہی ہے۔ قلب شہر میں واقع اس عظیم درگاہ کے تقدس کے تعلق سے مقامی عوام شدید بے چینی کا شکار ہیں۔ قبرستان میں جاری قبضے کی کوششوں اور غیر مجاز تعمیری سرگرمیوں سے مقامی عوام نے وقف بورڈ پر لاپرواہی کا الزام لگایا اور کہا ہے کہ وقف بورڈ میں نچلے سطح کے عہدیدار اور عملے کی پشپناہی کے سبب ایسی غیر مجاز سرگرمیاں عام ہوتی جا رہی ہے۔ مقامی عوام نے قبرستان میں جاری غیر مجاز تعمیری کوششوں پر فوری روک لگانے اور قبرستان کے تحفظ کے لیے ٹھوس اقدامات کرنے کی وقف بورڈ سے درخواست کی اور ایسے عہدیداروں اور عملے کے خلاف کارروائی کا مطالبہ کیا ہے جو ان افراد کی مدد کر رہے ہیں۔ شبہ کیا جا رہا ہے کہ مقامی عوامی نمائندے بھی اس میں ملوث ہو سکتے ہیں۔ مقامی عوام نے وقف بورڈ کے حکام سے سوال کیا اور کہا کہ بورڈ کی خاموشی سے اوقافی جائیدادوں کا تحفظ کس طرح ممکن ہوگا۔ صدر کل ہند مجلس اتحاد المسلمین و رکن پارلیمنٹ حیدرآباد اسود الدین اویسی نے کہا ہے کہ اتر پردیش کے سنبل میں فائرنگ کے جو واقعات پیش آئے یہ فائرنگ نہیں ہے بلکہ قتل ہے۔ جو بھی عہدیدار ان واقعات میں ملوث ہیں انہیں فوری معطل کیا جانا چاہیے اور ان واقعات کی برسر خدمت جج کے ذریعے عدالتی تحقیقات ہونی چاہیے۔ سنبل میں جو کچھ ہو رہا ہے وہ سراسر ظلم ہے۔ اسود الدین اویسی صدر مجلس نے احاطے پارلیمنٹ میں صحافیوں کی جانب سے سوالات پر ان خیالات کا اظہار کیا۔ رکن پارلیمنٹ حیدرآباد نے کہا ہے کہ سنبل کے چندوسی کی جامع مسجد کوئی 50 سال پرانی نہیں بلکہ تقریباً 250 سال سے زائد قدیم مسجد ہے۔ وہاں مقامی عدالت نے مسجد کمیٹی کے موقف کی سماعت کیے بغیر ایک طرفہ احکام جاری کر دیا جو سراسر غلط ہے۔ حیدرآباد کے تاریخی باغ عامہ پبلک گارڈن کی نگہداشت پر حکام کی لاپرواہی کے نتیجے میں 150 سالہ قدیم جھیل آلودگی کا شکار ہو چکی ہے۔ باغ عامہ کے احاطے میں یہ قدیم جھیل جو کبھی حیدرآباد کی وراثت کی علامت کے طور پر اپنی شناخت رکھتی تھی آج آلودگی کے نتیجے میں مچھلیوں کی موت کا سبب بن رہی ہے۔ حکام نے برسوں تک اس جھیل کی صفائی پر توجہ نہیں دی۔ دلچسپ بات یہ ہے کہ باغ عامہ کے حدود میں تلنگانہ قانون ساز کونسل موجود ہے جہاں اجلاس کے موقع پر وزراء اور عوامی نمائندے دکھائی دیتے ہیں۔ اہم شخصیتوں کی آمد کے اس مرکزی مقام کے بارے میں حکام کی لاپرواہی باعث تشویش ہے۔ جھیل کی عدم صفائی کے نتیجے میں آلودگی سے پانی ناقابل استعمال ہو چکا ہے اور اطراف سے گزرتے والوں کو پانی میں بدبو محسوس ہو رہی ہے اور مارننگ واکرز کے لیے یہ علاقہ ناقابل چہل قدمی بن چکا ہے۔ بتایا جا رہا ہے کہ جھیل میں سیوریج واٹر بھی شامل ہو رہا ہے۔ جھیل کی آلودگی کے علاوہ اطراف کے علاقے میں ماحولیاتی آلودگی میں اضافہ ہو چکا ہے۔ جھیل کی صفائی اور اسے سیاحتی مرکز کے طور پر ترقی دیتے ہوئے باغ عامہ کو عوام کے لیے تفریحی مقام میں تبدیل کیا جا سکتا ہے۔ اگر حکام منصوبہ بندی کے ذریعے بارش کے پانی کو جھیل میں شامل کرنے کی منصوبہ بندی کرے تو جھیل ہمیشہ صاف پانی سے پر رہے گی۔ ضلع گولکنڈے کے کمارواڑی میں ایک مکان کو منہدم کرتے ہوئے غریب خاندان کو بے سہارا کر دیا گیا۔ بلدی حکام کی نگرانی میں آپسی تنازع کا شکار مکان کو بوسیدہ قرار دیتے ہوئے منہدم کیا گیا۔ گھر میں ساز و سامان کی موجودگی کے باوجود گڑ گڑاہٹ منت سماجت کو بھی نظر انداز کر دیا گیا اور بلدی حکام نے اپنی کارروائی کو جاری رکھتے ہوئے مکان کو منہدم کر دیا۔ شیخ یوسف عرف پاشا بھائی نامی متاثرہ شخص نے میڈیا کو بتایا کہ ان کی والدہ کے نام پر مکان موجود ہے اور وہ جملہ 3 بھائی اور 3 بہن ہیں۔ ایک بھائی سے سودا کرتے ہوئے مقامی افراد مکان کی خریداری کا دعویٰ کر رہے ہیں اور جبراً مکان پر قبضے کی کوشش کی گئی۔ شیخ یوسف کے مطابق وہ گزشتہ 40 سال سے کمارواڑی میں واقع اس مکان میں رہتے ہیں۔ ایک بھائی اور 2 بہنوں کی موجودگی میں شیخ یوسف نے بتایا کہ ان کے یہاں عدالت کا آرڈر بھی ہے۔ بلدی حکام کی جانب سے ان پر مکان تعمیر کرنے کے لیے دباؤ ڈالا جا رہا تھا لیکن رقمی رکاوٹ کے سبب انہوں نے مکان کو تعمیر نہیں کیا۔ شیخ یوسف اور ان کی بہن نے بتایا کہ منت سماجت کرنے پر بھی بلدی حکام نے بتایا کہ ان پر مقامی جماعت کے قائد کا شدید دباؤ ہے اور جن افراد کی جانب سے مکان کی خریداری کا دعویٰ کیا جا رہا ہے ان کو مقامی جماعت کے قائد کی پشپناہی حاصل ہے۔ شیخ یوسف اور ان کی بہن نے الزام لگایا کہ چاؤش نامی شخص اور ان کے متعلق افراد ان پر شدید دباؤ ڈال رہے ہیں۔ گولکنڈہ کمارواڑی کے اس واقعے پر گولکنڈہ پولیس بھی الزامات کے گھیرے میں آ گئی ہے۔ سیاسی دباؤ کے تحت مظلوم عوام کو نظر انداز کرتے ہوئے چاندی بنانے کا پولیس پر الزام عائد کیا جا رہا ہے۔ دوسری ریاستوں میں شکست کے باوجود مقامی جماعت کے قائدین اپنے ہی شہر میں اپنے لوگوں پر ظلم و ستم کر رہے ہیں۔ ناظرین، سب پر آپ کی کیا رائے ہے؟ کمنٹ کے ذریعے ضرور بتائیے گا۔